अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, माई सेल्फ डॉक्टर इमरान। बेटे एम के प्रिपरेशन के प्लेटफॉर्म से आज हम आपके साथ हैं आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन जो SST जनरल लाइन का इंटरव्यू है उसकी तैयारी के लिए। आप सब जानते हैं कि SST जनरल लाइन का जो रिज़ल्ट है वो अनाउंस हो चुका है। कुछ दिनों में जो उसके मेरिट्स हैं वो भी क्लियर हो जाएंगे, डिफ़ाइन हो जाएंगे कि कौन कैंडिडेट किस मेरिट पे आ रहा है। बहरहाल रिज़ल्ट्स बेटा आ चुके हैं। इंटरव्यू की तैयारी का ये मरहला है। SST जनरल लाइन का जो इंटरव्यू है इसका स्टैंडर्ड क्या होता है, सवालात की नोयत क्या होती है, इसमें किस किस्म के सवालात आते हैं, उसके साथ साथ जो एरिया है सवालात का, यानी जो टॉपिक्स हैं, जो सब्जेक्ट्स हैं, किन किन सब्जेक्ट से सवालात होंगे, इन तमाम चीज़ों के लिए और सबसे बढ़कर कि इसमें जो मेथडोलॉजीज़ हैं टीचिंग की, जो साइकोलॉजीज़ हैं टीचिंग की, जो फ़िलासफ़ीज़ हैं टीचिंग की, और उसके बाद जो गुड टीचर, बैड टीचर और GB कश्मीर और ऑल ओवर द पाकिस्तान एंड ग्लोब इंफॉर्मेशन जो एक इंटरव्यू में डिस्कस हो सकती है, वो सारी की सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो में एंड तक हमारे साथ रहिए ताकि आप SST जनरल का जो इंटरव्यू प्रिपेयर कर रहे हैं उसकी तैयारी आप स्टैंडर्डाइज तरीके से कर सकें। तो हम चलते हैं बेटा शेड्यूल की तरफ। मैंने आपको बता दिया है कि SST जनरल, SST साइंस के इंटरव्यूज़ का जो सेशन है वो हम स्टार्ट कर रहे हैं कल से ऑनवर्ड इंशाल्लाह। 5000 बेटा पूरे सेशन की फ़ीस होगी और रजिस्ट्रेशन नंबर मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। जो सेशन का तरीक़ाकार है, आप अपने मेरिट नंबर के साथ, आप अपने रिज़ल्ट के साथ कांटेक्ट करेंगे, दिए गए नंबर पे अपना तारुफ शेयर करेंगे। 5000 बेटा फ़ीस है पूरे सेशन की, आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाएगी। इंटरव्यू का जो सेशन है वो आपने किस तरह लेना है बेटा, डेली बेसिस पे हम जूम मीट्स पे या गूगल मीट्स पे जो है वो लाइव डिस्कशन करते हैं। पहले 3 से 4 हफ्ते जो हैं वो इन तमाम टॉपिक से आपको गुजारा जाएगा। उसमें पाकिस्तान स्टडीज़ होगी, इंग्लिश होगी, उर्दू होगी, उसमें इस्लामिक स्टडीज़ होगी, उसमें इंट्रोडक्शन ऑफ कश्मीर होगा, इंट्रोडक्शन ऑफ पाकिस्तान होगा, इंट्रोडक्शन ऑफ GB होगा, और जो इंटरनेशनल करंट अफेयर्स और जनरल नॉलेज होगा इंशाल्लाह। इन 3 से 4 हफ्तों का सिलेबस ब्रेकआउट करने के बाद हम इंशाल्लाह मॉक एक्सरसाइजेस की तरफ जाएंगे और हर स्टूडेंट से 5 से 8 इंशाल्लाह प्रैक्टिस के लिए मॉक इंटरव्यूज़ कंडक्ट किए जाएंगे ताकि आप जो है वो मुकम्मल तैयारी के साथ इंटरव्यू दे सकें। तो बेटा कल से इंशाल्लाह हम ये सेशन स्टार्ट कर रहे हैं। नंबर आपके सामने है, अपनी रजिस्ट्रेशन कन्फर्म करें। हम चलते हैं इसके शेड्यूल की तरफ। बेटा इंटरव्यू की जो तैयारी है, यानी ज़ुबानी इम्तिहान की जो आपकी तैयारी है वो तहरीरी इम्तिहान की तैयारी से थोड़ी सी मुख्तलिफ होती है। तहरीरी इम्तिहान में सिर्फ आपकी जहानत का इम्तिहान होता है, आपकी काबिलियत का इम्तिहान होता है, लेकिन ज़ुबानी इम्तिहान में आपकी शख्सियत का इम्तिहान है, आपके लब व लहजे का इम्तिहान है, आपकी जहानत का इम्तिहान है, आपकी राय का, आपके रवैयों का इम्तिहान है। यानी ओवरऑल उन्होंने आपकी पूरी जो पर्सनैलिटी है उसको जेस्चर करना होता है, उसको एनालिसिस करना होता है। तो सबसे पहले अगर आप को लग रहा है कि आप इंटरव्यू में फॉल कर रहे हैं, आपका रिजल्ट अच्छा है, तो सबसे पहले इंटरव्यू की जो तैयारी है बिफोर इंटरव्यू वो किन किन मराहिल से होगी। सबसे पहले तो आपने ये देखना है कि आपकी जो शख्सियत है, आपकी हाइट, वेट, आपने अपना एक शख्सियत का शख्सी तासुर जो कायम किया हुआ है, बनाया हुआ है, उसको एनालिसिस करना है कि आपने अपनी शख्सियत का जो बेहतरीन पहलू है वो जाकर इंटरव्यू में प्रेजेंट करना है। इसके साथ साथ नशिस्त व बर्खास्त के असूल हैं। ऑब्वियसली इसमें आपकी ड्रेसिंग भी होगी, जो मैं अभी पिछले काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हैं, उनमें डिस्कस कर चुका हूँ डिटेल के साथ कि जो मेल कैंडिडेट्स हैं, फीमेल कैंडिडेट्स हैं, किस किस तरह का जो लिबास है वो इंटरव्यू की तैयारी के लिए आपके लिए सूट करेगा आपको। ऑब्वियसली वाइट, ऑफ वाइट आप सूट पहने और पेंट कोट पहने, शलवार कमीज़ के साथ वेस्ट कोट लें। सर्दी का मौसम है, कुछ इस मुनासबत से भी लिबास हो सकता है। ख़वातीन भी इसी तरह का लिबास जो है वो मलहूज़े खातिर रखें कि बहुत ज़्यादा कोई शोख, बनावटी या कोई भड़कीले रंग ना हो जिनसे मतलब गैर संजीदगी का तासुर उभरे। और इसी तरह अगर आप नकाब में जाना चाह रहे हैं तो आप पहले प्रैक्टिस करें ताकि आपके जो वॉइस क्लियर है, आपके जो लिप्स की पपिंग है वो जो है उसमें कोई परेशानी ना हो। इंटरव्यू में नशिस्त व बर्खास्त के असूल, एंट्रेंस से लेकर सिटिंग तक एक पूरा डेकोरम है जिसको आपने फॉलो करना होता है। उसके बाद तारुफ
वेरी इंपॉर्टेंट कि किसी भी नशिस्त का सबसे जो अहम पहलू होता है वो आपका तारुफ है। ऑब्वियसली मैं अमूमन बच्चों को बताता रहता हूं कि बेटा आपके तमाम कवायफ इंफॉर्मेशन टेबल पे मौजूद होती है पैनल के पास, लेकिन आपके तारुफ से मुराद आपका एतमाद जांचना हो सकता है, आपका लबो लहजा जांचना हो सकता है, आपकी शख्सियत जांचना हो सकती है, अल्फाज का इंतखाब जांचना हो सकता है, जो अदायगी का अंदाज है वो जांचना हो सकता है। यानी ये सारे पहलू हैं जिनको जो इंटरव्यूअर जो है वो एनालिसिस कर सकता है। इसके बाद जो सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ है इंटरव्यू की तैयारी के लिए, वो आपको ये देखना है कि इंटरव्यू किस किस्म का होता है। अमूमी तौर पर हमारे 70 to 80% जो इंटरव्यूज़ हैं वो प्लान्ड इंटरव्यूज़ होते हैं। आपने अपना तारुफ ख़त्म किया कि मेरा मशगला जो है वो किताबें पढ़ने का है, बुक रीडिंग का है, तो अमूमी तौर पर आपसे जो वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन किया जाएगा वो उसी बुक रीडिंग के मुतल्लिक़ किया जाएगा कि आप किस किताब का मुतालिया आजकल कर रहे हैं। और इसी तरह सवाल दर सवाल जो है वो निकलते चले जाएंगे। इसी तरह मौज़ूआती सवाल होंगे। ऑब्वियसली आपका जो प्राइमरी सब्जेक्ट है, कोर सब्जेक्ट है, उससे क्वेश्चनिंग होगी। गैर मुनज़्ज़म इंटरव्यू, आप जाते हैं, आपका तारुफ आपको खुद बता दिया जाता है, डॉक्टर इमरान लाहौर से तशरीफ़ लाए हैं जी, फ़लाँ शख्स के बारे में, फ़लाँ जगह के बारे में, फ़लाँ चीज़ के बारे में आपकी क्या राय है, या इस सवाल का जवाब आप क्या देंगे। यानी आपको विदाउट एनी प्लानिंग, विदाउट एनी स्ट्रेटजी उन्होंने जो है वो इंट्रो किए बगैर ही आप पे सवालात करना शुरू कर दिए हैं, तो गैर मुनज़्ज़म या अनप्लान्ड इंटरव्यू से हम कहते हैं। इसी तरह मुख्तलिफ सवालात होते हैं, सवाल को किस तरह आपने एड्रेस करना है, उसका जवाब किस तरह पुट करना है, आपका जवाब मुदल्लल किस तरह हो सकता है, मुबहम किस तरह हो सकता है, तशक्कुक आमेज़ या बयानिया किस तरह हो सकता है। तो इन तमाम सवालात के लिए इंशाअल्लाह हम सेशन में आपके साथ रहेंगे। इसी तरह सवालात की इक़साम, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग कि सवाल किस नौइयत के होते हैं इंटरव्यू में। सबसे पहले तो जनरल सवाल होंगे। अच्छा इंटरव्यूअर जो है वो अमूमी तौर पर आसानी से मुश्किल की तरफ जाता है, वो आपसे आसान सवाल करेगा, आपके तारुफ में से, आपके एकेडमिक्स में से, आपके रेजिडेंशियल एड्रेस डिस्ट्रिक्ट से, ताकि आप आसानी के साथ उन सवालात को एड्रेस करें और फिर वो आगे अपने क्वेश्चन जो बैंक है उसकी तरफ जाएगा। तारीखी सवालात हो सकते हैं, जोग्राफियाई हो सकते हैं, और आपके सब्जेक्ट रिलेटेड मौज़ूआती सवाल हो सकते हैं। इसके बाद तासराती या तज्ज़ियाती सवाल हैं। टीचर के लिए साइकोलॉजिकल क्वेश्चंस या नफ्सियाती सवालात भी बड़ी अहमियत के हामिल हैं। तो ये हमारा पहलू भी, पोर्शन भी इंशाअल्लाह बड़ी अहमियत का हामिल होगा। इंटरव्यू में जीबी और कश्मीर, ये दो एरियाज ऐसे हैं जो तवातुर के साथ डिस्कस किए जा रहे हैं। हमने अभी रिसेंटली आपका जो हेडमास्टर और हेडमिस्ट्रेस का जो सेशन था वो करवाया है, तो तवातुर के साथ उसमें एक चीज़ प्रैक्टिस में आई है कि चूंकि इस पैनल के जो चेयरपर्सन थे वो जीबी से थे, तो अमूमी तौर पर जो जोग्राफियाई सूरत हाल है, तारीख़ी सूरत हाल है, रियासत कश्मीर का जो तारुफ है वो काफ़ी गहराई के साथ जो है वो डिस्कस किया जा रहा है इंटरव्यू में। तो इसे हमने अपने टॉप फ्रेम में रखा है ताकि रियासत कश्मीर, और आप तारीख़ में चले जाएं, कश्मीर की तारीख़ कहाँ से शुरू होती है, कश्मीर की तारीख़ और स्पेशली तकसीम हिंद 1947 में इसकी क्या सूरत हाल रही, रियासत के दरमियान जो 1948 में जंग हुई, आज़ाद और मकबूजा की जो तकसीम हुई, बॉर्डर्स की जो तखसीस है, हमारी वर्किंग बाउंड्री से क्या मुराद है, इंडिया का बॉर्डर, कश्मीर के साथ बॉर्डर कितना है, पाकिस्तान के साथ बॉर्डर कितना है, जीबी, और इसी तरह इन तमाम सवालात के लिए कश्मीर का जोग्राफिया और बॉर्डर, मकबूजा कश्मीर के अहम दरिया, अहम चोटियाँ, अहम मुकामात, अहम शख्सियात, और कश्मीर के दाखिली मसाइल, स्पेशली इंटरनल इशूज़। आपको पता है आजकल काफ़ी स्ट्राइक्स चल रही थी पिछले दिनों, तो दाखिली मसाइल के साथ साथ कश्मीर और पाकिस्तान के इंटरलिंक्स, कश्मीर जीबी के इंटरलिंक्स, और इससे बढ़कर कश्मीर, पाकिस्तान और आलम इस्लाम या अराउंड द ग्लोब। तो इन तमाम चीज़ों को इंशाअल्लाह हम उन सेशन में आपके साथ डिस्कस करेंगे। आगे चलें जी, हमारा फिफ्थ मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो टॉपिक है तारीख़ पाकिस्तान का है।
تاریخ پاکستان کو ہم شروع کریں گے تحریک پاکستان سے 1857 سے لے کر 1947 تک، اور 1947 سے آگے جو ہماری حکومتی تاریخ ہے، سیاسی تاریخ ہے، 1947 سے لے کر ٹو ڈیٹ آج تک جو ہے وہ اس تاریخ کو ہم لائیں گے. اس میں ہمارے حکمرانوں کے ادوار آ جائیں گے، ہماری آئینی تاریخ آ جائے گی، یا سیاسی یا ریاستی تاریخ آ جائے گی. پاکستان کا جغرافیہ ویری امپورٹنٹ، جو ہماری 18ویں ترمیم ہوئی ہے اس کے بعد اسپیشلی جو ہمارے جو ٹرائبل ایریاز تھے ان کو جب مرج کیا گیا ہے کے پی میں، تو اس کے بعد پاکستان کی جغرافیائی صورتحال اور اس کا تعارف، خارجہ پالیسی یو این میں جو ہم انشاءاللہ سلامتی کونسل کے غیر مستقل ممبر بننے جا رہے ہیں اسپیشلی، اس کے علاوہ داخلی مسائل اور ان کا مجوزہ حل، اسپیشلی تعلیم کے حوالے سے، تعلیمی پالیسیوں کے حوالے سے، نظام تعلیم سسٹم کے حوالے سے، پاکستان اور اقوام عالم. 6 موسٹ امپورٹنٹ ہمارا ٹاپک ہے کرنٹ افیئرس. یو این کا بیٹا انسٹیٹیوٹ ایک ایسا ادارہ ہے جس سے ہر انٹرویو میں سوال کیا جا رہا ہے. تو یونائٹڈ نیشنز کے حوالے سے یونائٹڈ نیشن کی تاریخ، یونائٹڈ نیشن کی رجسٹریشنز، نمبرز، اور اس کے بعد یونائٹڈ نیشن کے جو برانچز ہیں، آگے ادارے ہیں، یونیسکو ہے، یونیسیف ہے، اسپیشلی جو ہمارے ایجوکیشن ونگ سے تعلق رکھتے ہیں، بلانگ کرتے ہیں، سلامتی کونسل، اور یہ تمام کے تمام ادارے انشاءاللہ ہم اس میں ڈسکس کریں گے. اس کے علاوہ G5 یا بین الاقوامی تنظیمیں ہیں، ہماری OIC ہے، آسیان ہے، شنگھائی تعاون تنظیم ہے، ان کا بھی تعارف انشاءاللہ ہوگا. اور اس وقت کے جو اراؤنڈ دا گلوب جو انٹرنیشنل ایشوز ہیں، مسائل ہیں، ان کو بھی انشاءاللہ ہم لائیو سیشن میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. یہاں تک جو ہمارا سلسلہ تھا جنرل پورشن کا، وہ یہاں پہ منتج ہوگا. دنیا عالم میں عمومی معلومات اس میں ہوں گی، دنیا کے بڑے دریا، دنیا کے بڑے سمندر، صحرا اور جھیلیں، اور عمومی طور پر جو سوالات پوچھے جا سکتے ہیں، ہوائی اڈے، دنیا میں سب سے زیادہ جو ایجوکیشن ریٹ ہے، یہ ساری چیزیں، سیاسی، سماجی، تہذیبی. آج کل جو کچھ ایسے سوالات بھی ہیں جو شاید ایک SST ٹیچر کے لیے، ہیڈ ماسٹر، ڈپٹی ہیڈ ماسٹر کے انٹرویو کے لیے نامناسبت کے حامل ہیں، ریلیٹیو ہیں، لیکن وہ پوچھے جا رہے ہیں. مثال کے طور پر 2030 میں جو سعودی عربیہ نے فیفا ورلڈ کپ کے لیے، فٹ بال ورلڈ کپ کے لیے بٹ جیتی ہے، اس کے بارے میں پوچھا گیا. تو میں نے اس میں پلان کیا کہ اس میں جتنے بھی سپورٹس ایوارڈ ہیں، انعامات ہیں، عالمی منظرنامے میں سیاسی، سماجی، ادبی، تہذیبی، سائنسی چیزیں ہیں، وہ ساری کی ساری انشاءاللہ ہم اس لائیو سیشن میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. ناؤ اٹس ٹائم ٹو انٹروڈیوس یور سیلف. واٹ از SST؟ SST کا عہدہ ہے کیا، کس گریڈ کا ہوتا ہے، محکمہ تعلیم میں اس کا کام کیا ہے، بیسک اس کی کام کی نوعیت کیا ہے، کیا اس پہ کوئی انتظامی ذمہ داریاں ہوتی ہیں یا اس پہ کوئی محض ٹیچنگ کی ذمہ داریاں ہیں، اور SST کے بعد کون سا عہدہ ہے، اسکول کی نوعیت کیا ہوتی ہے ایز اے انسٹیٹیوشن، اسکول کا جو مقام ہے یا اسکول کی جو ورتھ ہے یا اسکول کی جو ایک ٹیچنگ یونٹ ہے وہ کس طرح کام کرتا ہے. آبویسلی اس کو کون چیئر کرتا ہے، تحصیل لیول پہ، پھر آگے ڈسٹرکٹ لیول پہ، پھر آگے ڈویژن لیول پہ، آگے سیکٹری سے لے کر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ تک. تو یہ ساری کی ساری چیزیں انشاءاللہ ہم انٹروڈکشن آف SST جنرل کے اس میں سیشن میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. اس کے علاوہ محکمانہ طریقہ کار، کچھ سروس رولز، اور سروس رولز کے بعد جاب کی نوعیت اور اصول یا قواعد و ضوابط. یہ وہ سوال ہے بیٹا جس کے بارے میں SST کے انٹرویو میں، ہر انٹرویو میں سوال کیا گیا ہے کہ ہمیں جی کچھ 4-6 خوبیاں بتائیں اچھے ٹیچر کے لیے. اور اسی طرح ٹیچنگ پریکٹس میں جو لوگ کچھ اچھی شہرت کے حامل نہیں ہوتے، اس کی وجوہات کیا ہیں، معیاری تدریس، اسٹینڈرڈائزڈ ایجوکیشن کے جو میتھڈز ہیں اس کے کون کون سے طریقہ کار ہیں، ماڈرن ایجوکیشن کے میتھڈز کون کون سے ہیں، روایتی طریقہ کار کون کون سے ہیں. اسی طرح جو ایجوکیشنل سائیکالوجی ہے، ایجوکیشنل فلاسفیز ہیں، ایجوکیشنل میتھڈز، ٹیچنگ میتھڈز ہیں، اسی طرح بلوم ٹیکسانومیز ہیں، اسپیشلی جو 9th اور 10th کا جو سلیبس ہے یا اس کو جو پڑھانے کے اہم طریقے ہیں وہ بھی انشاءاللہ اس سیشن میں آپ کے ساتھ ڈسکس کیے جائیں گے.
چونکہ ہمارے کور سبجیکٹس میں اردو، انگلش، پاکستان اسٹڈیز اور اسلامک اسٹڈیز شامل ہیں اور جنرل نالج شامل ہے، تو اس لیے اس میں اردو زبان، شعر و نثر اور گرامر کا جو اسپیشلی 9th اور 10th کا سلیبس ہے وہ بھی ہم نے شامل کیا ہے۔ اسلامک اسٹڈیز میں سیرت النبی ہے، خلافت راشدہ ہے، معلومات قرآن ہے، معلومات دین متین یعنی دین اسلام ہے، تاریخ مسلمانان ہند ہے، ہندوستان میں مسلمانوں کی تاریخ، انگلش گرامر کا پورشن ہے، اور اس کے بعد ویری امپورٹنٹ جو آپ کے پریویس انٹرویوز ہو چکے ہیں کشمیر پبلک سروس کمیشن کے، وہ ایس ایس ٹی کے ہوں، وہ ایس ایس کے ہوں، وہ ہیڈ ماسٹر، ڈپٹی ہیڈ ماسٹر کے ہوں، ان کو انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ اس سیشن میں ایکسپیرینس کے لیے شامل کریں گے۔ اور اس کے بعد ناؤ اٹس ٹائم ٹو چیک یور سیلف، موک انٹرویوز۔ یہاں تک بیٹا ہمارے 3 سے 4 ہفتوں کی پریکٹس تھی جو مکمل ہو چکی ہے، اب آپ سے انٹرویو کرنے کا وقت ہے۔ باقاعدہ پینل انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے 2 سے 3 پروفیسر کا وہ آپ کے ساتھ سٹنگ کرے گا، اور لائیو آپ کے 3 سے 5 جو پریکٹس انٹرویوز ہوں گے، 2 سے 3 جو ہیں وہ فائنل انٹرویوز ہوں گے، اور اس کے بعد ہم انشاءاللہ آپ کو ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ جو ہے وہ انٹرویو میں بھجوائیں گے۔ سیشن بیٹا کل سے ہم سٹارٹ کر رہے ہیں، میں نے پہلے بھی بتایا، نمبر آپ کی سکرین پہ ہیں۔ 5000 اس مکمل سیشن کی فیس ہوگی، اور طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ کو فیس کے بعد، رجسٹریشن کے بعد ہم واٹس ایپ کے پیڈ گروپ میں ایڈ کریں گے۔ روزانہ کی بنیاد پہ آپ کو گوگل میٹس کا یا زوم کا ایک لنک ملا کرے گا، بہت آسان ہے، آپ لنک پہ کلک کریں گے تو آپ جو ہے وہ لائیو میٹنگ میں شامل ہو جائیں گے، آپ آن ایئر ہو جائیں گے، اور اس کے بعد ہم سیشن کو سٹارٹ کریں گے۔ میرے ساتھ اس سیشن میں جو انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ انگلش کے اسکالر ہوں گے، سائنس سبجیکٹ کے لیے سائنسز کے اسکالر ہوں گے، یعنی جو ہمارے کورس سبجیکٹس ہیں انشاءاللہ ان کو بھی ہم اس میں شامل کریں گے۔ 5000 فیس کے ساتھ بیٹا انٹرویو کا یہ کمپلیٹ سیشن ہم ایم کے پریپریشن کے پلیٹ فارم سے آپ کو آفر کر رہے ہیں۔ کل سے انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ سیشن کو ہم سٹارٹ کریں گے، نمبر آپ کے سامنے ہیں، کوشش کریں، آپ کے پاس 3 سے 4 ہفتے ہیں، یعنی آپ کا ہیڈ ماسٹر، ڈپٹی ہیڈ ماسٹر کا جو انٹرویو ہے وہ سٹارٹ ہے، اس کے بعد ایس ایس کے لیے 2 ہفتے مختص ہوں گے، اور اس کے بعد ایس ایس ٹی جنرل کے انٹرویو کے لیے وہ پلانر اپڈیٹ ہو جائے گا۔ نمبر بیٹا آپ کے سامنے ہے، اپنی رجسٹریشن کنفرم کریں اور اپنی سیٹ کنفرم کرنے کے لیے جو آپ کی کوشش اور کاوش ہے اس کو منتج کریں۔ تھینک یو سو مچ، السلام علیکم، اللہ حافظ۔